अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबके? खैरियत से हैं जी? तो हम मौजूद हैं उर्दू की क्लास में, और आज उर्दू की क्लास में हम क्या काम करने वाले हैं? आपको याद है पिछली क्लास में हमने क्या काम किया था? पिछली क्लास में हमने एक न्यू चैप्टर स्टार्ट कर लिया था जनाब अपना। उस चैप्टर का नाम क्या था? खबरदार, बिल्कुल ठीक। और उस चैप्टर से, उस सबक से हमने कुछ नए अल्फाज भी सीखे थे, उनके जुमले भी बनाए थे, और मुझे यकीन है आपने वो जुमले अपनी कॉपी में भी बना लिए होंगे। ऐसे ही है? अच्छा, तो आज पता है आपको क्या होगा? आज मैं आपको उस चैप्टर के बारे में बताऊंगी और एक मज़ेदार सी कहानी भी सुनाऊंगी। अच्छा लगता है ना सुनना? चलें, तो आज हम फिर इसके बारे में बात करेंगे, सुनेंगे कि इस सबक में है क्या। चलें, तैयार हैं आप सब सुनने के लिए? अच्छा भाई, एक चीज़ का ख्याल रखिएगा कि आपने जो है इस सबक को बहुत ध्यान से सुनना है। क्यों? क्योंकि इसके बाद फिर हो सकता है कि मैं आपसे सवालात भी करूं। ठीक है, चलें फिर हम स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर। आप ध्यान से सुनिएगा तमाम। अच्छा जी, क्या है इसमें? खबरदार, ये है हमारे सबक का नाम। प्यारे दोस्त राशिद, अस्सलामुअलैकुम। कहाँ हो मियाँ? कभी हमारी खबर ही नहीं लेते। वो तो भला हो इन किताब वालों का कि मेरे पास तुम्हारे नाम ख़त लिखवाने चले आए, वरना शायद मैं तुमसे कुछ कहे सुने बग़ैर ही इस दुनिया से रुखसत हो जाता। हाय मेरी किस्मत, रहता तुम्हारे पास हूँ, काम तुम्हारे लिए करता हूँ, मगर तुम्हारी थोड़ी सी तवज्जो के लिए तरसता रहता हूँ। कोई दिन हो कि तुम मुँह खोलकर मुझे भी देख लो। अल्लाह अल्लाह करके आज मौका मिला है तुम्हें अपना हाल सुनाने का। आज तुम्हें ख़बरदार किए देता हूँ, मेरा हाल कुछ अच्छा नहीं है। ना वो पहला सा रंग रहा, ना सेहत। गंदगी का पीला गिलाफ मुझे हर रुख से घेर चुका है। कीड़ा भी लग गया है जो आहिस्ता आहिस्ता मेरे अंदर दाखिल हो रहा है। कोई हद है लापरवाही की भी। ना ग़िज़ा का ख्याल करते हो, ना सफाई का। क्या तुम जानते नहीं कि वो तमाम बाज़ारी मीठी चीज़ें जो तुम ज़रा से मज़े की खातिर मुंह में डाल लेते हो, मेरे लिए जहर है। टॉफ़ियाँ, चिंगम, बोतलें, किस किस नाम को गिनवाऊँ मैं? इस पर जुल्म ये कि सुबह शाम मुझे साफ़ भी नहीं करते हो। दिन में 2 बार मसवाक या ब्रश करने में क्या जाता है? जनाब का चलता हूँ, लेकिन बताए देता हूँ, मुझे हक़ीर ना जानना। मेरे जाने से तुम्हें बहुत दर्द और अफसोस होगा। और हाँ, यहाँ मुझ जैसे दूसरों का हाल भी कुछ अच्छा नहीं है। लिहाजा इस ख़त को हम 32 यानी 32 दांतों की दिल की आवाज़ समझा जाए। फ़कत तुम्हारा दांत। तो ये क्या था भाई? ये तो दांत की तरफ से ख़त था। किसके नाम? राशिद के नाम। और इसमें क्या कहा? दांत ने बहुत सी शिकायतें की हैं। ख्याल कौन नहीं रखता? क्या राशिद ख्याल रखता है अपने दांतों का? मुझे तो ये ख़त सुन के लगा कि बिल्कुल भी नहीं रखता। और दांत ने क्या वजह बताई? ख़राब होने की, रंग बदलने की, कीड़ा लगने की क्या वजह बताई है? ये सारी चीज़ें आपने सोच के रखनी है, ठीक है ना, कि क्या क्या चीज़ें हैं। फिर मैं आपसे आखिर में फिर सवाल करूँगी, याद रखिएगा जो मैंने अभी सुनाया है आपको। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज़ भी है भाई। वो क्या है? ये ख़त तो था जो दांत ने लिखा था राशिद के नाम। अब जनाब, जब राशिद साहब ने ये ख़त पढ़ा तो फिर उन्होंने दांत को जवाब भी दिया है। जवाब सुनना चाहते हैं आप कि जवाब में राशिद ने क्या कहा? चलें फिर मैं आपको बताती हूँ। प्यारे दांत, वालेकुम अस्सलाम। जनाब, मैं कहाँ जानता। भला हो इन उस्तादों का जिन्होंने मुझे तुम्हारे होने का एहसास दिलाया, और साथ साथ इस किताब का जिसमें तुमने अपना हाले दिल बयान किया है। हकीकत यह है
اور مجھے خود پر حیرت بھی کہ تمہارا کبھی احساس ہی نہیں کیا۔ مجھے ایسا لگتا تھا جیسے تم بغیر توجہ دیے میرے ساتھ رہ کر ہمیشہ چمکتے رہو گے۔ یہ تو میری خوش فہمی تھی، لیکن تمہارے خط کو پڑھ کر میں نے غور کیا کہ افسوس ہوا کہ واقعی تمہارا وہ پہلا سا حال نہیں ہے، نہ وہ موتیوں سی چمک ہے، نہ ہی خوبصورتی ہے۔ میں تم سے شرمندہ ہوں کہ بازار کی کھٹی میٹھی چیزوں نے تم کو اتنا نقصان پہنچایا کہ تمہارا رنگ و روپ ہی کم ہو گیا۔ اس پر یہ کہ صفائی نہ ہونے کی وجہ سے برے بیکٹیریا منہ میں رہ جانے والے ذرات کو ایسڈ بنا کر نہ صرف میل کی تہ جماتے رہے بلکہ دانت میں موجود اینمل جو باہر کی تہ کہلاتی ہے اس کو بھی ختم کرتے رہے۔ میرے دوست، میری لاپرواہی سے تم کو کیڑا بھی لگ گیا۔ میں تم سے بہت شرمندہ ہوں، لیکن اب میرا تم سے وعدہ ہے، تسلی رکھو، میں صبح شام تمہاری صفائی کا خیال رکھوں گا، اور جب بھی کوئی میٹھی چیز کھاؤں گا تو برش سے تمہیں صاف کرنا بالکل نہیں بھولوں گا۔ دیکھنا تم دوبارہ سے چمکنے لگو گے، اور صفائی رہنے سے تمہیں نقصان دینے والے بیکٹیریا بھی بھاگ جائیں گے۔ اب تمہیں کبھی مجھ سے کوئی گلہ نہیں ہوگا، ہمیشہ تمہارا خیال رکھوں گا، اس دعا کے ساتھ کہ ہمیشہ مسکراتے رہو۔ خدا حافظ، فقط تمہارا دوست راشد۔ جی جناب، تو یہ تو دیا بھائی راشد صاحب نے جواب دانت کو۔ اب میں آپ سے کچھ سوال پوچھتی ہوں، پھر آپ نے ان سوالات کے جوابات سوچ کے رکھنے ہیں، اور پھر ان سوالات کے جوابات آپ اپنی ٹیچر کو ایک وائس ریکارڈنگ میں ریکارڈ کر کے بھی بھیجیں گے، ٹھیک ہے؟ چلیں میں آپ سے پوچھتی ہوں، میرا سوال نمبر 1 آپ سے یہ ہے کہ راشد صاحب کو خط کس نے لکھا؟ ٹھیک ہے، اچھا دوسرا سوال میں آپ سے کرتی ہوں کہ دانت کو راشد سے کیا شکایت تھی؟ ٹھیک ہے، پھر میں تیسرا سوال آپ سے یہ کرتی ہوں کہ دانت نے کیا وجوہات بتائیں کیڑا لگنے کی؟ اور اس کے ساتھ پھر چوتھا سوال آپ سے یہ ہے میرا کہ دانت نے کیا بتایا کہ وہ کس طرح سے، راشد کس طرح سے دانتوں کی صفائی کا خیال رکھ سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ ہو گئے 4 سوال۔ چلیں اب میں آپ سے کچھ اور سوال پوچھتی ہوں جو ہیں راشد صاحب کے خط سے، کہ راشد صاحب نے پھر دانت سے کیا کہا؟ یہ پہلا سوال۔ دوسرا سوال، راشد نے کیا وعدہ کیا کہ وہ دانت کا اب کس طرح سے خیال رکھے گا؟ ٹھیک ہے، تو یہ ہو گئے کل ملا کے کتنے؟ 4 5 6 سوال جو میں نے آپ سے پوچھے ہیں۔ اب آپ نے کیا کام کرنا ہے کہ آپ نے اس ریکارڈنگ کو بار بار سنیں، آپ کے پاس کتاب موجود ہے، آپ اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں، اور پھر ان کے جوابات سوچ کے وائس ریکارڈ کر کے اپنی ٹیچر کو سینڈ کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔